बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सिद्धार्थ फैसल आपके साथ हाजिर खिदमत है। विजन पॉइंट के साथ आज बड़ी अहम स्टोरी आपके सामने लेके आया हूँ। एक पीडीएम बनी थी, एक अभी ग्रैंड अलाइंस बनने जा रहा है। उसमें जो मौलाना फजल रहमान साहब की जमात है उसको क्या तहफ़्ज़ात हैं 15 दिन पहले या कुछ दिन पहले, 15 दिन तो अभी नहीं गुजरे, कुछ दिन पहले जो है वो JUIFA की तरफ से क्या बात PTI के साथ डिस्कस की गई और उस पे अभी तक क्या रिज़ल्ट निकाला गया, जिस पे आप कह सकते हैं कि JUIFA जो है वो नाराज़ है, नाराज़गी का इजहार कर रही है। तमाम स्टोरीज़ आपके सामने रखेंगे। PTI के साथ कौन कौन से बड़े सियासी किरदार, आप कह सकते हैं कि सियासी सुरमा खड़े हो चुके हैं। हुकूमत के लिए कितना कि ये अलायंस मुश्किल या उनके लिए मुश्किल हालात पैदा कर सकता है, ये चीज़ें आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन उससे पहले मेरी तमाम दोस्तों से गुजारिश है, इल्तमास है कि पहले शुक्रिया अदा करता हूँ कि जो लोग आप दोस्त अहबाब हमारे इस चैनल को देखते हैं, हमारी वीडियोस को देखते हैं, हमें सपोर्ट करते हैं। मज़ीद जो भी नए आने वाले दोस्त हैं, मेरी उनसे गुजारिश है कि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर करना है। बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। कोई भी नई वीडियो आती है तो आप तक पहुंचेगी। आपकी जो ये सपोर्ट होती है वो हमारे लिए मोटिवेशन है, वो आप कह सकते हैं हमारे लिए ऑक्सीजन की एक, आप कह सकते हैं कि एक ऑक्सीजन की हैसियत हमारे लिए रखती है। जब कोई हमें सपोर्ट करता है ज़ाहिर है तो वो हमारे लिए मोटिवेशन होती है। स्टोरी की तरफ आते हैं। स्टोरी क्या है? स्टोरी आप जानते हैं कि PDM बनी थी। PDM में ये हुआ था कि मौलाना फजल रहमान साहब, जो पाकिस्तान की दो बड़ी जमातें हैं, नून लीग, पाकिस्तान पीपल पार्टी, दोनों आपस में नाराज़ थी। उन्हें एक प्लेटफार्म पे लेके आए थे और उसके बाद जो है वो चीज़ें बनी थी। उससे पहले काफ़ी कोशिश की गई कि इमरान खान को फारिग किया जाए, लेकिन फारिग नहीं किया जा सका था और ये मामलात उसी तरह चल रहे थे, जूं के तू थे। फिर उसके बाद ये होता है कि जी मौलाना फजल रहमान साहब की एंट्री होती है। मौलाना साहब, क्योंकि दोनों अतराफ में उनके ज़ाहिर लोग इज़्ज़त करते थे, उनकी बात सुनी भी गया और दोनों मौका भी ढूंढ रहे थे कि किसी तरह इमरान खान को फारिग किया जाए। PDM बनती है। उसके बाद जो मामलात है उसकी मैं आपके सामने वो चीज़ें ज़रा डीपली आपके सामने नहीं लिखी, क्योंकि आप तक वो चीज़ें पहुंच चुकी हैं और वो माजी का हिस्सा बन चुकी है। लेकिन करंट क्या चल रहा है? ग्रैंड अलायंस PTI की तरफ से बनाया गया। उसमें सबसे पहले जो उनके साथ मेन किरदार खड़े हैं वो मैं चीज़ें आपके साथ शेयर कर देता हूँ। शायद हकान अब्बासी साहब हैं, मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब हैं। खोखर साहब की कोई सीट नहीं है। अच्छा, दूसरी तरफ जो है वो चकज़ई साहब हैं। अच्छा, उसके अलावा जो है वो दीगर PTI के अपने जो MNAs वगैरह हैं, MPAs वगैरह हैं। जमात इस्लामी जो रिसेंट जो चीज़ें आई, उनके एक निजी होटल में इस्लामाबाद में उनकी, आप कह सकते हैं कि आपस में एक महफिल थी, आप गपशप थी, जहाँ उन आइन के ऊपर बात करनी थी। ये वो वहाँ जमात इस्लामी नज़र नहीं आई, जहाँ दूसरे दिन होटल को बंद कर दिया गया और रिसेप्शन पे ही जो है वो वहाँ महफिल लगा ली गई, पिंडाल सजा लिया गया और वहाँ जो है वो बात की गई जो भी बात की जानी थी। उसमें यह है कि पहले दिन JUIFA के लोग जो है वो वहाँ नहीं पहुँचे। दूसरे दिन अलबत्ता यह है कि 2 लोग सीनियर क़यादत में से वहाँ पहुँचे और ज़ाहिर है वो मामलात सारे चले। मौलाना फजल रहमान साहब की सियासत में जो है ना, आप जानते हैं कि जो उनकी इज़्ज़त और वक़्त है और जो उनकी इम्पोर्टेंस है उससे कोई भी इनकार नहीं कर सकता। कोई भी जमात हो इनकार नहीं कर सकता। ज़ाहिर है PTI और JUIFA के जो आपस के हालात माजी में रहे हैं वो तो आपके सामने हैं, वो मुझे आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन क्योंकि दोबारा से पहली बार तारीख़ में तारें जुड़ना शुरू हो चुकी हैं। 26वीं आइनी तरमीम में जो है वो एक, आप कह सकते हैं कि मुसवदा मौलाना फजल रहमान साहब की तरफ से तैयार किया गया था, जिस पे PTI ने आमीन कहा था, लब्बाइक कहा था और उसके बाद खान साहब ने उन्हें कहा था कि जी आपने वाकआउट कर देना है या इसका आपने इनकार कर देना है, इसका आपने हिस्सा नहीं बनना। हालांकि गौर साहब ये बात कह चुके थे कि जो मुसवदा मौलाना फजल रहमान साहब ने तैयार किया है उस पर हम राज़ी हैं, उस पर हम सेटिस्फाई हैं, सारे एग्री हैं उस पर। लेकिन उसके बाद खान साहब का हुक्म हुआ तो वो चीज़ें जो है वो चेंज हो गई। सुबह 7 बजे तकरीबन 7 का वक्त था, रात को प्रोसेस शुरू हुआ 26वीं आइनी तरमीम का। सुबह 7 से 8 बजे तक ये प्रोसेस चला, ये 6 बजे तक, क्योंकि हम वहाँ पार्लियामेंट के अंदर मौजूद थे और इसको आइनी तरमीम को जो है वो पास करवा लिया गया। अभी क्योंकि ग्रैंड अलायंस की स्टोरी मैंने आपके साथ शेयर करनी है कि कमरान मुर्तज़ा साहब के हवाले से क्या चीज़ें चली हैं कि उन्होंने कहा कि असद कैसे साहब को हमने कहा था कि 15 दिन का आपके पास टाइम है, आपने जो हमारे तहफ़्ज़ात हैं हमने उन तक पहुंचा दिए थे, लेकिन उसका जवाब नहीं आया। मतलब 15 दिन गुजर गए लेकिन उसका जवाब नहीं आया। तहफ़्ज़ात क्या थे? तहफ़्ज़ात कह सकते हैं या डिमांड कह सकते हैं जो मेरे पास पहुँची हैं। 4 डिमांड जो है वो चल रही हैं। मुख्तलिफ़ तजियाकार जो है वो 4 डिमांड्स चला रहे हैं अपनी तरफ से, अपने सोर्सेज से। लेकिन मैं 3 डिमांड्स जो मैं समझ रहा हूँ कि उसमें एक जो बात थी
وہ میرے پروگرام میں میرے ساتھ انٹرویو میں ہمایوں صاحب جو سینیٹر ہیں پی ٹی آئی کے، انہوں نے کہا تھا کہ ہم یہ دے سکتے ہیں. ابھی یہ ڈیمانڈز شروع نہیں ہوئی تھی، ہو سکتا ہے پہلے اندرون خانہ چیزیں چلی ہوں، لیکن میرے پروگرام میں یہ پہلی بار انکشاف ہوا تھا. میرے ساتھ ہمایوں صاحب نے یہ انکشاف کیا تھا کہ ہم مولانا صاحب کے لیے یہ کر سکتے ہیں. لیکن ابھی جو مختلف صحافتی حلقے ہیں جس میں بڑے بڑے نام ہیں، جاوید چودھری صاحب یہ خبر دے رہے ہیں کہ جی 4 مین پوائنٹس ہیں، لیکن میں 3 پہ ڈسکس کروں گا اور وہ آپ تک پہنچاؤں گا. لیکن اندرون خانہ کیا ناراضگی شروع ہو چکی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ذرا مولانا صاحب کی طرف سے جو تحفظات تھے وہ دور کرنے کے لیے 15 دن کا ٹائم دیا گیا تھا پی ٹی آئی کو، لیکن کہا ہی جا رہا ہے کہ اسد کیسر صاحب کی طرف سے کوئی جواب نہیں دیا. کمران مرتضیٰ صاحب کا یہ کہنا ہے. اچھا، ابھی آتے ہیں وہ پوائنٹس کی جانب. اصل وہ مدعا کیا ہے جس پہ مولانا صاحب راضی ہوں گے یا راضی ہو جائیں گے؟ 2 سے 3 پوائنٹس. اچھا، سب سے پہلے وہ کہتے ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم میں ہم نے پی ٹی آئی کا ساتھ دیا. ٹھیک ہے، اچھا ظاہر ہے ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوئے، ہم نے ڈیلے کروایا پروسیس، ہماری وجہ سے پروسیس ڈیلے ہوا، تو ہمارے لیے کسی بھی لیول پہ پی ٹی آئی کی طرف سے میری مراد عمران خان صاحب ہے جو اڈیالہ جیل کے اندر بیٹھے ہیں، کیونکہ ان کا ٹویٹر جسے ایکس بولا جا رہا ہے آج کل وہ تو چل رہا ہے. تو انہوں نے کہا جی وہاں سے کوئی بھی ٹویٹ ہمارے لیے نہیں آیا، میری جماعت کے لیے نہیں آیا. میں نے اتنی کوشش کی پی ٹی آئی کو، وہ کہا کرتے تھے کہ اس کے اندر جو زہر تھا وہ میں نے نکال دیا، پی ٹی آئی کے لیے میں نے یہ زہر نکالا. تو پی ٹی آئی نے، اور خان صاحب کے جو ایکس اکاؤنٹ ہے وہاں سے کوئی شکریہ کا میسج نہیں آیا، کوئی شکریہ کا آپ کہہ سکتے ہیں کہ کوئی لکھی لائن نہیں نظر آئی. تو انہوں نے کہا کہ پہلے سب سے پہلے وہ کروائیں. ٹھیک ہے، ایک مطلب پی ٹی آئی کا جو ایک اپنا ایک پارٹی ہے اس کا جو ایکس اکاؤنٹ ہے عمران خان کا، وہاں سے شکریہ کا ایک میسج آنا چاہیے میرے لیے اور میری پارٹی کے لیے. دوسری بات جو اہم پارٹ ہے اس، آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو میں یہ سمجھتا ہوں کہ سب سے اہم پارٹ یہ ہے جو میں آپ کو بتانے لگا ہوں. ہمایوں صاحب کے ساتھ میں نے گزشتہ ایک ہفتہ پہلے پروگرام کیا. میں نے کہا جی مولانا صاحب کے ساتھ آپ کا گرینڈ الائنس بن سکتا ہے؟ انہوں نے کہا جی بن سکتا ہے، بالکل بن سکتا ہے. میں نے کہا آپ کے پاس آفر کیا ہے؟ انہوں نے کہا جی میرے پاس آفر، ہمارے پاس آفر یہ ہو سکتی ہے کہ ہم جو سیٹ ایڈجسٹمنٹس ہیں مولانا صاحب کے ساتھ کے پی کے میں پنجاب کے اندر جہاں جہاں پی ٹی آئی کے لوگ موجود ہیں وہاں مولانا صاحب کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر لیں. اور مولانا صاحب کہتے ہیں کہ جی جیسے فارم 45 47 کی وہ ایک معاملات وہ سٹوریاں چلتی ہیں ظاہر ہے، تو انہوں نے کہا جی کہ ہمارے ساتھ بھی فارم 47 والے ہمارے ساتھ بھی دھاندلی ہوئی ہے، تو ہماری بھی جو سیٹس ہیں ہمیں وہ واپس کی جائے. تو پی ٹی آئی نے یہ کہا کہ ہم یہ آفر کر سکتے ہیں کہ جی آپ معاملات کریں اور پھر اس کے بعد معاملات کو جوڑیں اور مولانا صاحب کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر لیں. یہ خبر میں نے آپ کو ایک ہفتہ پہلے دی تھی. اس کے بعد سب سے اہم خبر یہ ہے کہ یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ مولانا صاحب نے کہا کہ مجھے جو گرینڈ الائنس بننے جا رہا ہے نا، آپ یہ کریں کہ مجھے اس کا صدر بنائیں، یا جتنے بھی پارٹیاں اکٹھی ہوں گی اس کا صدر مجھے بنائیں. ظاہر مولانا صاحب کریڈٹ لینا چاہ رہے ہیں اور پی ڈی ایم کا کریڈٹ بھی وہ نہیں جاتا ہے. مولانا صاحب یہ کہتے ہیں کہ ظاہر ہے وہ یہ سمجھ رہے ہیں، سوچ رہے ہیں، کیونکہ وہ ایک دور اندیش سیاستدان ہے. وہ کہتے ہیں کہ اگر اس کی وجہ سے ہم حکومت گرانے میں یا اپنوں کوئی فیصلہ منوانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو پھر کریڈٹ جیسے پی ڈی ایم کے وہ صدر بنے ویسے اس گرینڈ الائنس کے بھی وہ صدر بن جائیں تو ممکنہ ان کی جو معاملات ہیں جیسے پی ڈی ایم کے وہ بنے تو مولانا صاحب کہاں پہنچ گئے. وہ اس کے بعد بھی اگر کوئی معاملات بنتے ہیں انہیں صدر بنا دیا جاتا ہے، اور وہ جو چیزیں کروانا چاہ رہے ہیں اگر وہ کروانے میں کامیاب ہوتے ہیں تو پھر وہ ان کی گڈی آسمان بولے گی. یہ آپ نے جملہ تو سنا ہوگا. لیکن پی ٹی آئی کے پاس ابھی جو لوگ ہیں ان سے وہ کچھ بھی حاصل نہیں کر سکتے. آدھی سے زیادہ وہ لوگ ہیں جو ظاہر اس طرح سے اسمبلیوں کا حصہ نہیں ہے. آپ نے کوئی بھی چیز بل پاس کروانا ہے، آپ نے کوئی بھی بل ریجیکٹ کروانا ہے، آپ نے اگر عدم اعتماد کی کوئی کال دینی ہے تو آپ کو نمبرز پورے کرنے پڑتے ہیں، اور آپ کے پاس نمبر ابھی پورے نہیں ہیں. اس لیے مولانا صاحب کو ساتھ ملانا بہت ضروری ہے. یہ سب سے بڑی خبر آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی. ویژن پوائنٹ کے ساتھ سردار فیصل کو اجازت دیجیے گا. اللہ نگہبان.